अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात मोहतरम, इस वक्त बेंगलोर की सरज़मीन पर नास्बियत व खारिजियत ने पूरा जोर इसलिए लगा रखा है कि किसी भी तरह से मुआविया बिन अबी सुफियान को अहले सुन्नत पर मुसल्लत कर दिया जाए। हालांकि ये इनकी ख्वाहिश हसरत ही रह जानी है, क्योंकि ये दौर मुआविया बिन अबी सुफियान के मानने वालों का नहीं, यानी कि बनु उमय्या का नहीं, ये दौर अलवियों का है, ये दौर हुसैनियों का है, ये दौर मौलाइयों का है। और ये वीडियो उस नासिबी और सिपाही साहबा के एजेंट के ख़िलाफ़ मैं बना रहा हूँ, उसके रद्द में, उसके जवाब में। लिहाजा इस क्लिप को, इस वीडियो को पूरा ज़रूर सुनें। और दूसरी बात, वीडियो में इसने ये कही कि इस प्रोग्राम के ज़रिए ये इख्तिलाफात को फैला रहे हैं, इंतशार फैला रहे हैं, माहौल को ख़राब कर रहे हैं। ऐ दौलत खान और तुम्हारी पूरी ज़ुर्रियत, याद रखो, इख्तिलाफ इंतशार हम नहीं फैला रहे हैं, बल्कि तुम फैला रहे हो। माहौल को हम खराब नहीं कर रहे हैं, माहौल को तुम खराब कर रहे हो। इसलिए कि इख्तिलाफ, इंतशार और माहौल जो खराब होता है वो तारीफ करने से नहीं होता, फजाइल और मनाकिब बयान करने से नहीं होता, बल्कि गालियां देने से होता है, बुरा भला कहने से होता है। इन्होंने अपनी वीडियो में एक बात कही, जैसा कि आपने सुना, कि इख्तलाफ और इंतशार और माहौल जो ख़राब होता है तारीफ़ करने से नहीं, बल्कि लान तान, गाली गलोच करने से होता है, बुराइयां करने से होता है। बेशक हमारा भी यही मानना है कि इंतशार और इख्तलाफ की वजह तारीफ़ नहीं बल्कि बुराइयां होती है, लान तान होती है, गाली गलोच होती है। तो आइए इनकी बात का मैं रद्द करता हूँ और अहले सुन्नत की किताबों का सहारा लेता हूँ। सबसे पहली किताब सही मुस्लिम, हदीस नंबर 6220, मिरकातुल मफातिह, शरह मिशकातुल मसाबिह, मुल्ला अली कारी, जिल्द नंबर 11, सफ़े नंबर 287। रिवायत आपके सामने है। अमरा मुआविया सादन अन यसुब्बा अबू तुराब, मुआविया ने हुक्म दिया कि साद को, अबू तुराब को गाली दे। ये किसका हुक्म था? मुआविया बिन अबी सुफियान का। अच्छा, सुनन इब्ने माजा, जिल्द नंबर 1, सफ़े 86। हदीस ये है, रिवायत ये है कि नाला मुआविया मिन अलीन व वक़अ फी वसब्बुहु बल अमर सादन बिसब्बी कमा क़ीला फी मुस्लिम व तिरमिज़ी। मुआविया ने अली को बुरा कहा और गाली दी, बल्कि साद को भी हुक्म दिया कि वो भी अली को गाली दें। और सही मुस्लिम हदीस नंबर 6229 में आप देखें कि आले मरवान में से जो एक मदीने का आमिल था, जो मुआविया बिन अबी सुफियान की तरफ से बना हुआ गवर्नर था, आमिल था, उसने किस तरह से मौला अली पे लानत की, लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमाइन। अच्छा, ये तो साबित हो गया कि मुआविया बिन अबी सुफियान और ख़ुद उसके जो आमिल थे, उसके जो मानने वाले लोग थे, उसके जो ज़रख़रीज़ मौलवी थे, हुक्मरान थे, वो सब मौला अली बिन मुर्तज़ा अलैहि सलाम पे लान तान करवाते थे और करते थे। तो मैं इनसे अर्ज़ करना ये चाहूँगा कि तुम हमें कहते हो कि लान तान करने से ही इंतशार और इख्तलाफ फैलता है, तो हम इस बात को एक्सेप्ट करते हैं। और मैं ये बात कहना चाहूँगा कि लान तान मुआविया बिन अबी सुफियान ने मौला अली पर कर कर, अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम पे कर कर इंतशार और इख्तलाफ का दरवाज़ा क़यामत तक के लिए खोल दिया। और दूसरी चीज़, अल-मुअजमुल औसत, जिल्द अव्वल है, सफ़े नंबर 251। हदीस नबी अलैहि सलाम है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली को गाली ना दो, क्योंकि ये अल्लाह की पहचान की दलील है। अल्लाहु अकबर। नबी अलैहि सलाम ने मना किया कि अली को गाली ना दो, क्योंकि ये अल्लाह की पहचान की एक दलील है। मगर अफसोस, जिन्हें तुम मुआविया बिन अबी सुफियान को मामू मानते हो, उसने गाली भी दी मौला की ज़ात पर, मौला को, और गाली दिलवाई भी। अच्छा, मुस्नद अहमद बिन हम्बल, जिल्द नंबर 18, सफ़े नंबर 314, हदीस नंबर है 26627, मन सब्ब अलीयन फ़क़द सब्बनी। अल्लाहु अकबर। हदीस नबवी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिसने अली को गाली दी उसने मुझे गाली दी, यानी कि जिसने अली को गाली दी उसने रसूलुल्लाह को गाली दी। तो मुझे ज़रा ये बताओ कि आपके इज्तिहाद में, आपके इजमा में, आपकी किताबों में, आपके उसूल व कवाइद में ये कहाँ लिखा है कि नबी को गाली देने वाला खुद काफिर नहीं होता, लानती नहीं होता, जहन्नमी नहीं होता? अगर कलमा नबी का पढ़े हो तो मानो कि मुआविया बिन अबी सुफियान ने नबी को गाली दी और नबी को देने वाला काफिर हुआ, लानती हुआ, जहन्नमी हुआ। और मुआविया बिन अबी सुफियान लानती भी है, जहन्नमी भी है, क्योंकि उसने सिर्फ अली को गाली नहीं दी बल्कि नबी अलैहि सलाम को गाली दी। अच्छा, इन्होंने एक बात भी कही, वो वीडियो आप देखें। तीसरी बात, इस वीडियो में इस बंदे ने ये कही कि हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन फादर ऑफ टेररिस्ट हैं, अल-इयाज़ु बिल्लाह, हजारों लाखों मरतबा नऊज़ु बिल्लाह। एक सहाबी रसूल को इस बंदे ने आतंकवादी कहा, दहशतगर्द कहा,
اور بھی بہت ساری یہ باتیں کرتا رہتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے ویڈیو دیکھا، انہوں نے ایک بات کہی کہ معاویہ بن ابی سفیان کو فادر آف ٹیررزم، تو یہ ان کو بڑا عجیب لگا، اور دولت بھائی نے ان کو آتنکواد سے ان کا تعلق ہے جیسا کہ سپاہی صحابہ سے، تو ان کو بڑا برا لگا اور کہنے لگے کہ ہم سب سے بڑے ہندوستانی ہیں۔ نہیں، آپ ہندوستانی نہیں ہو، آپ رہتے ہندوستان میں ہو، مگر آپ کی جو سوچ ہے، آپ کا جو نظریہ ہے، جو آپ کی آئیڈیالوجی ہے، وہ پاکستان کی جو تنظیم ہے سپاہی صحابہ، اس کے طرز پر ہے۔ بہرحال میں آپ کو بتا دوں کہ ہم فادر آف ٹیررزم جو ہے، بابا آتنکواد، معاویہ بن ابی سفیان کو کیوں کہتے ہیں، کس بنا پر کہتے ہیں؟ دیکھیے، دہشت گرد آتنکواد وہ ہوتا ہے جو کسی بے گناہ کو قتل کرے، کسی بے گناہ کو قتل کرے، اس کے ساتھ ظلم و زیادتی کرے، اس کو پریشان کرے۔ یہ ایک ڈیفینیشن ہوتی ہے آسان سی آتنکواد ہونے کی۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اہل سنت کی کتاب سامنے رکھوں گا، فیصلہ خود کرو کہ یہ جو کارنامے ہیں یہ کیا ایک دہشت گرد ہونے کے لیے کافی نہیں ہے، خود فیصلہ کریں۔ کتاب کا نام ہے مسند احمد بن حنبل، حدیث نمبر 8038، المستدرک للحاکم، حدیث نمبر 16957۔ معاویہ بن ابی سفیان نے حضرت حجر بن عدی جو صحابی رسول ہے ان کو قتل کروایا۔ اللہ اکبر، صحابی رسول کو قتل کروایا۔ بڑے صحابی والے بنتے ہو نا، صحابہ کے نام پہ، دفاع کے نام پہ پروگرامز کرتے ہو، تو کبھی ایسے صحابی کا بھی تو ذکر کرو جو رسول اللہ کے پرانے صحابی ہے، شروع دور سے صحابی رہے، حضرت حجر بن عدی جیسے صحابی کا بھی ذکر کرو، اپنے مجلسوں میں، اپنے اجلاس میں، اپنے اجتماع میں، اپنے جلسوں میں بیان کرو حضرت حجر بن عدی کیسے صحابی رسول ہے۔ ان کو قتل کرنے والا اگر آپ کی نظر میں ماموں ہوگا، صحابی ہوگا تو ہوگا، ہماری نظر میں وہ آتنکواد ہے۔ اب حضرت ابو بکر کے بیٹے محمد بن ابی بکر، اللہ اکبر، کیا شخصیت ہے حضرت ابو بکر کے بیٹی کی۔ تاریخ اہل سنت آپ جا کر پڑھیں، کہ تاریخ طبری ہو یا اور بھی دیگر کتب اہل سنت ہو، ان سب میں لکھا ہے کہ معاویہ بن ابی سفیان نے حضرت محمد بن ابی بکر، جو حضرت ابو بکر یعنی کہ اول خلیفہ، اسلام کے پہلے خلیفہ کے جو بیٹے ہیں حضرت ابو بکر کو، حضرت ابو بکر کے بیٹے محمد کو مار کے گدھے کی کھال میں ڈال کے جلایا۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمار بن یاسر کو، کتب سیاہ ستہ پڑھو جا کر کہ عمار بن یاسر کو کس نے قتل کیا، ایک باغی گروہ نے قتل کیا، اور وہ باغی گروہ کون تھے؟ تمام محدثین نے، مجتہدین نے جب باغی گروہ کا ذکر کیا نام لیتے ہوئے تو معاویہ بن ابی سفیان کا ذکر کیا۔ حضرت اویس قرنی، کتنی بڑی شخصیت، اللہ اکبر، کتنا بڑا وہ عاشق رسول جو صفین میں مولا علی کی صف میں ہوتا ہے، مگر معاویہ بن ابی سفیان کی طرف سے مارا جاتا ہے، قتل کیا جاتا ہے، شہید ہو جاتا ہے۔ حضرت امام حسن علیہ السلام شہزاد رسول ہے، جو نواس رسول ہے، کتاب کا نام ہے شواہد النبوہ، علامہ عبد الرحمن جامی کی، وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، اور بہت سی کتابوں میں لکھا ہے، میں بڑے مختصر میں بس ایک آدھ کتاب کا نام لے رہا ہوں، کہ شواہد النبوہ میں لکھا ہے کہ معاویہ بن ابی سفیان نے امام حسن علیہ السلام کو زہر دے کر قتل کروایا، شہید کروایا۔ اللہ اکبر۔ اور پھر اس کے علاوہ مولا علی سے جنگ خود معاویہ نے کری۔ تو بھائی، ایک وہ بندہ جو گالیاں دلواتا ہے، دیتا ہے، ایک وہ بندہ جو جنگیں کرتا ہے، کرواتا ہے، ایک وہ بندہ جو اصحاب رسول کو قتل کرواتا ہے، ایک وہ بندہ جو صحابی رسول حضرت ابو بکر کے بیٹے محمد کو قتل کرواتا ہے، ایک وہ بندہ جو امام حسن یعنی کہ نواز رسول، شہزاد رسول کو زہر دے کے قتل کرواتا ہے، ایک وہ شخص جو اہل بیت کے ساتھ، صحابہ کے ساتھ ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، جبر کرتا ہے، جنگ کرتا ہے، فتنہ پھیلاتا ہے، فساد پھیلاتا ہے، اپنے بیٹے یزید لعنتی جہنمی کافر و ملعون و مردود کو خلیفہ منتخب کرتا ہے، ووٹنگ لیتا ہے، تو ایسا شخص آپ کی نظر میں اگر آتنکواد نہیں ہے تو ٹھیک ہے، مگر شریعت کی نظر میں، اسلام کی نظر میں اور انڈیا کے قانون کی نظر میں ایسے شخص کو آتنکواد کہتے ہیں، دہشت گرد کہتے ہیں۔ حضرت امیر معاویہ پر تم لوگ لعنتیں برسا رہے ہو۔ بہرحال آگے میں اپنی بات کو رکھتا ہوں۔ یہ کہتے ہیں کہ لان تان ہم لوگ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، بڑی بڑی باتیں یہ کر رہے ہیں، آپ نے ویڈیو میں دیکھا، تو میں کہوں گا کہ بھائی لان تان یہ ہم نے کہاں شروع کی؟ لان تان تو بھائی بڑی شخصیات جو اسلام میں ہیں انہوں نے کی۔ میں کتاب آپ کے سامنے رکھتا ہوں، تاریخ طبری، بی بی عائشہ کون ہے؟ ام المومنین، حضور پاک علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی، حضرت ابو بکر کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جب ان کو خبر ملی نا حضرت ابو بکر کے بیٹے محمد کو معاویہ نے قتل کروا دیا، گدھے کے کھال میں ڈال کے جلوا دیا۔ کتاب میں جملے نہ ہو تو میں اپنی بات سے رجوع کر لوں گا۔ تاریخ طبری اہل سنت کی کتاب، اہل سنت کی تاریخ کتاب، اس میں لکھا ہے کہ حضرت عائشہ نے معاویہ اور عمرو عاص کو بد دعائیں دی، بد دعائیں،
कौन दे रहा है ये बद्दुआएं? ये आपकी अम्मा दे रही है? नहीं, बल्कि ये उम्मुल मोमिनीन दे रही है, ये मोमिनों की माँ है जो बद्दुआ दे रही है मुआविया बिन अबी सुफियान को। और ये किताब आपके सामने अस-सुननुल कुबरा अल-बहकी, ये रिवायत को आप ज़रूर सुने कि सईद बिन जुबैर फरमाते हैं कि हम इब्ने अब्बास के पास अरफा में थे, तो उन्होंने कहा, सईद क्या वजह है कि लोगों को तलबिया कहते नहीं सुनता? मैंने कहा वो मुआविया से डरते हैं। तो वो अपने खेमा से निकले और कहा, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, अगरचे मुआविया की नाक खाक आलूद हो जाए, ए अल्लाह उन पर लानत कर, उन्होंने अली से बुग़्ज़ की वजह से सुन्नत रसूल को छोड़ दिया। तो भाई जो कहते हैं कि हम मुआविया पे लान तान करते हैं, दुनिया भर की बातें करते हैं, पहली बात तो हम जो करते हैं हमारे पास दलील है अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और हदीस से, और दूसरी बात जो करते हैं तो ये अपने मन से नहीं करते बल्कि ये सहाबा की सुन्नत है। ये लान तान मुआविया पर करना ये हज़रत आयशा की सुन्नत है, उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की सुन्नत है ना, और फिर हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास साहबे रसूल की सुन्नत है, और फिर हमारे इमाम, हमारा रहबर, हमारा मुर्शिद मौला अली बिन मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम की सुन्नत है मुआविया पे लानत करना। तो ता क़यामत अहले बैत के हर दुश्मन पर हम लानत करते रहेंगे। कातिबे वही, अल्लाह के कुरान को लिखने वाले, कितनी दुआएं अल्लाह के नबी ने दी हैं। अल्लाहुम्मा जअल्हु हादियम महदिया वहदी बिही, अल्लाह मुआविया को हादी बना, महदी बना, और इसके ज़रिए दूसरे लोगों को हिदायत अता फरमा। ये दुआ तुम्हें नज़र नहीं आती? अच्छा, इन्होंने एक और रिवायत पढ़ी कि अल्लाह के रसूल ने दुआ की, ये अल्लाह मुआविया को हादी और मेहदी बना, है ना। इमाम तिरमिज़ी ने अपने सुनन में मुआविया बिन अबी सुफियान के मनाकिब नामी बाब में सिर्फ 2 हदीसें नकल की है। अब और ये जो मरकज़ी इसका जो रावी है वो अब्दुर्रहमान बिन अबी उमैरा है। इन्होंने रिवायत किया है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि अल्लाह मुआविया को हादी और मेहदी बना। अच्छा, इस हदीस की हकीकत क्या है ये भी समझेंगे, और ये हदीस जो है कंजुल उम्माल हदीस नंबर 33654 में भी मौजूद है। इस हदीस के मरकज़ी रावी अब्दुर्रहमान बिन उमैरा के बारे में इमाम इब्न असीर जज़री ने असदुल गाबा फी मारिफतुस सहाबा में लिखते हैं कि अहले शाम में इनका शुमार है, और ना तो इनकी हदीसें पाया सबूत तक पहुंची है और ना ही इनका सहाबी होना साबित है। फिर इमाम इब्न असीर जज़री ने अब्दुर्रहमान की इस हदीस को लिखकर इसे झूठा साबित कर दिया। अरे बनु उमैया के ज़रख़रीज़ मुल्लाओं, तुम झूठी हदीसें क्यों बयान करते हो? तुम एक रिवायत अपने मामू के लिए सही हदीस से नहीं ला सकते हो, तो झूठी रिवायत का सहारा लेते हो आप लोग। खुद अहले सुन्नत की किताब जो कि मैं आपके सामने मैंने रखा है कि क्या इस हदीस की हैसियत रह गई, जो इसका रावी है ना उसका सहाबी होना साबित है, और ना ही जो हदीस बयान करता है वो सही हदीस पाया तक पहुंचती है कि नहीं, वो साबित नहीं हो पा रहा, और ज़बरदस्ती इसको सर पे बिठा के रखे हुए अहले सुन्नत पर मुसल्लत कर रहे हैं कि नहीं मामू को मानो, मामू को मानो। और भी तो सहाबी है ना, उन सहाबी को कौन मानेगा? मिक़दाद का जिक्र करो ना, अबू ज़र गफ़ारी का जिक्र करो ना, हज़रत सलमान फ़ारसी का जिक्र करो ना, अम्मार बिन यासिर का जिक्र करो ना, हज़रत बिलाल का जिक्र करो ना, हज़रत हुजर बिन अदी सहाबी रसूल का जिक्र करो ना, है ना दिगरा साहब, उनका भी जिक्र करो ना। वही सहाबी का तुम ले आते हो उसके दिफा में बात करने कि जिस सहाबी ने इतने सारे जराइम किए कि जिसके बिना पर हमें कहना पड़ता है कि वो फादर ऑफ टेररिज्म में बाबा आतंकवाद है। अच्छा, ये जो हदीसें तुम लोग पढ़ते हो, जो डंडियाँ मारते हो कि रसूलुल्लाह ने दुआ की, आओ मैं बताता हूँ रसूलुल्लाह ने क्या करा। आओ मेरे करीब, मेरी जान आओ, मैं तुम्हें बताता हूँ। देखो तुम्हारे सामने मैंने किताब रखा है, किताब का नाम है सही मुस्लिम। ध्यान से देखो, तुम लोग खाली बातें बड़ी बड़ी करोगे, झूठी झूठी रिवायतें पढ़ोगे, माविया का दिफा करोगे। अरे दम है तो कभी अहले बैत का भी तो जिक्र करो ना, अहले बैत के दिफा पर कभी आओ ना मैदान में। हमेशा तो बस माविया और यजीद को ही बचाने के चक्कर में तुम लोग रहते हो। हाँ, आओ मैं तुम्हें बताता हूँ कि रसूलुल्लाह ने क्या दुआ की। बहुत दुआ की बोलते हैं ना तुम लोग। लो, इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मैं बच्चों के साथ खेल रहा था, इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। मैं एक दरवाजे के पीछे छुप गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ से मुझे थपका प्यार से और फरमाया, जा माविया को बुला ला। मैं गया, फिर लौट कर आया और मैंने कहा वो खाना खाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जा और माविया को बुला। फिर मैं लौट आकर आया और कहा कि वो खाना खाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह इसका पेट ना भरे। अल्लाह इसका पेट ना भरे। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में भी यही रिवायत है कि नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, अल्लाह माविया का पेट ना भरे। और माविया 7 बार भी खाता था। तारीख़ इब्न कसीर में भी ये रिवायत आपके सामने मौजूद है। तो नबी अलैहि सलाम ने ये दुआ दी थी उसको कि उसका पेट ना भरे। क्यों? क्योंकि वो खाना खा रहा था और नबी के हुक्म से ज़्यादा उसने अहमियत अपने खाने को दी। जबकि कुरान का हुक्म है कि नबी अलैहि सलाम जब तुमको बुलाए
تو حالت صلات میں بھی ہو، نماز میں بھی ہو، تو نماز کو چھوڑ کر نبی کی بارگاہ میں پہنچو. آگے بڑھتے ہیں. ابھی تو آپ لوگوں نے چھیڑ دیا ہے ہم علی والے کو نا، انشاءاللہ بتائیں گے آپ سب کو. یہ جو تم لوگ کہتے ہو کہ معاویہ کے بارے میں یہ حدیث ہے، وہ حدیث ہے، وہ حدیث ہے کہ معاویہ نے آیت الکرسی لکھا، معاویہ نے یہ لکھا، وہ لکھا. آؤ اہل سنت سے سمجھتے ہیں کہ معاویہ کی شان میں کتنے واقعی میں صحیح سند کے ساتھ کوئی فضیلت ہے کہ نہیں ہے. آؤ تمہارے منہ سے کیوں سمجھیں گے ہم اہل سنت کی کتابوں سے ہی سمجھیں گے. کتاب کا نام ہے فیض الباری فتح الباری شرح صحیح بخاری، جلد نمبر 13 ہے اور صفحہ نمبر 577 ہے. عبد الرحمن بن ابی عمیرہ لکھتے ہیں کہ صحابہ میں سے ہونا ثابت نہیں ہے. بعض نے کہا کہ صحابی ہے. امام ترمذی نے ان سے یہی ایک حدیث روایت کی ہے. یاد رہے کہ امام سیوطی اور صاحب سفر السعادہ فرماتے ہیں کہ محدثین کہتے ہیں کہ معاویہ کے فضائل میں کوئی حدیث صحیح نہیں ہے. اب تو سمجھ لو آپ لوگ. اچھا، جامع الاصول میں ہے کہ جو چیز ثابت ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کے لیے کچھ لکھا ہے. نبی علیہ السلام کے لیے کچھ لکھا ہے، بس یہ ثابت ہے. پھر آگے جملہ سنو، وحی کی کتابت ثابت نہیں ہے، یعنی کہ وہ کاتب وحی ہے، یہ ثابت نہیں ہے. آپ ذرا اسکرین پہ زوم کر کے بھی ویڈیو روک کے بھی پڑھ لیں. میں آخری کا جملہ پڑھوں گا، آپ اوپر سے لے کے نیچے تک ضرور پڑھیں. میں اختصار میں کام لے رہا ہوں. کہ لکھا ہے کہ اور وارد ہوئی ہیں معاویہ کے فضائل میں بہت حدیثیں، لیکن ان میں سند کے طریق سے کوئی حدیث صحیح نہیں. لو، اور اس کے علاوہ عمدۃ القاری شرح صحیح البخاری ہے نا. کہنے کا مقصد بس میرا یہ ہے کہ معاویہ بن ابی سفیان کے جھوٹے فضائل پڑھنے سے آپ کو، آپ کے ایمان کو، آپ کے فرقے کو، یا آپ کے خاندان کو، یا آپ کے مکتب کو کیا ہی فائدہ ہوگا. قرآن میں اللہ نے کہا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. قرآن میں اللہ نے حکم دیا ہے کہ میرے محبوب کی اہل بیت سے مودت کرو. بات آپ کرو تو اہل بیت کی کرو نا، بات آپ کرو تو پنجتن پاک کی کرو نا. جس نبی کا کلمہ پڑھتے اس نبی کی آل اولاد کی بات کرو نا. میدان میں کبھی آؤ نا، علی کے لیے آؤ. سڑکوں پر کبھی آؤ تو آؤ نا، پنجتن کے لیے آؤ. جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی توہین ہو جاتی ہے، آپ لوگ کو فرق نہیں پڑتا. اہل مولا علی کی توہین کی جاتی ہے، آپ لوگ کو فرق نہیں پڑتا. حسن و حسین کی توہین کی جاتی ہے، آپ کو فرق نہیں پڑتا. اور باتیں آپ لوگ بڑی بڑی کرتے ہو صحابہ کے نام کی. ارے صحابہ کی محبت اگر تمہیں اتنی ہی ہے تو پھر بس ایک ہی کو آپ نے مسلط کر دیا اہل سنت پر. اور معاویہ بن ابی سفیان کو ماموں مانتے ہو، حضرت محمد بن ابی بکر کو ماموں کیوں نہیں مانتے؟ وہ بھی تو ام المومنین حضرت عائشہ کے بھائی ہے نا. حضرت عائشہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ہے نا. تو حضرت محمد بن ابی بکر کو بھی تو مانو نا ماموں. کبھی ان کے نام پر بھی تو میدان میں آؤ نا، کبھی ان کے نام پہ بھی تو اجلاس کرو، جلوس کرو، جلسہ کرو، ان کے دفاع پر بات کرو، ان کے مناقب پڑھو، فضائل پڑھو. کیوں ایک ماموں کو مانتے ہو، دوسرے ماموں کو نہیں مانتے؟ ہمیں پتہ ہے اس کی وجہ کیا ہے. وجہ یہ ہے کہ محمد بن ابی بکر ایک ایسا ماموں تھا جو علی کے عشق میں قتل ہوا، اور معاویہ بن ابی سفیان ایک ایسا ماموں تھا جو علی کے بغض میں آیا، علی سے جنگ کیا، علی پہ لعنتیں کروائے، علی سے لڑائیاں کی اور صحابہ کے ساتھ ظلم و زیادتی کی. تو جو فادر آف ٹیررزم تھا آپ نے اسے مان لیا، اور جو وفادار اہل بیت تھا، وفادار صحابہ تھا، وفادار رسول والے رسول تھا، آپ نے اسے اگنور مار دیا، آپ نے اسے سائڈ میں کر دیا. بہرحال بس بتانا میرا یہ مقصد تھا. نہ تم صدمے ہمیں دیتے، نہ یوں فریاد ہم کرتے، نہ کھلتے راز سر بستہ، نہ یوں رسوائیاں ہوتی. اور میں آئینہ ہوں دکھاؤں گا داغ چہرے کا، جسے برا لگتا ہے سامنے سے ہٹ جائے. حضرات محترم، میرا مقصد اور ہماری ٹیم، ہماری تنظیم کا مقصد، ہمارے مکتب فکر کا مقصد بس یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہم اہل بیت کے دفاع میں بات کر سکیں اور اہل سنت والجماعت کو ناصبیت اور خارجیت اور یزیدیت کی بلا سے محفوظ کر کے ہر ایک بچے کو حسینی بنا دے، تاکہ ہر ایک بچہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى کے تحت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کے بدلے میں جو اجر دینا تھا وہ دے سکے. تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور بس میں اپنی بات کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.